बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज की ताज़ा तरीन कार्रवाई का जो है वो आगाज़ हो चुका है और आज फिर से जिब्रान नासिर साहब जो है वो दलाइल देंगे MLO को जो रोका जा रहा है उसके ऊपर कि MLO को क्यों होना ज़रूरी है। ठीक है जी, उसकी दलाइल दिए जाएंगे और आज जो है वो अदालत में इस केस के ऊपर बात होगी MLO की मंजूरी के ऊपर। अच्छा जी, कुछ चीज़ें आपको समझानी है कि हम एक बात कहते आए कि क्यों अदालतों में जो है वो इस चीज़ को रोका जाता है या क्यों काम नहीं हुआ देना जा रहा। तो ये चीज़ें कुछ चीज़ें बड़ी ख़तरनाक थीं जो हमारे सामने आईं और कल के दिन जो अदालती कार्रवाई उसके बाद बहुत सारी चीज़ें जो है वो सामने वाज़ी आ गई। जैसे कि हम लोग कहते हैं ना कि बहुत ही मुश्किल लोग हैं, बड़े मुश्किल तरीन गैंग से वास्ता पड़ा। इसी तरह जो जिब्रान नासिर साहब है उनका भी जब अदालत के कमरे के अंदर जिस वकील साहब जो ज़हीर के वकील है ना, उनसे जब वास्ता पड़ता है तो तब पता चलता है कि भाई वो किस किस्म की अय्यारियाँ और चालाकियाँ दिखाते हैं ना। उसके बाद फिर समझ में आ जाती हैं चीज़ें कि किस किस्म के गेम खेले जाते हैं। कल जो कुछ भी अदालत में हुआ और जो कुछ अदालत के बाहर हुआ इंतहाई दर्दनाक, इंतहाई उसके ऊपर अफसोस किया जा सकता है। यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ, कुछ सहाफ़ियों ने बताया कि कल दौरान समात से पहले जब ये जो ज़हीर के जो वकील साहब है, ये साहब जो है ये कमरा अदालत की तरफ बढ़ रहे थे तो वहाँ पर इनकी कुछ सहाफ़ियों ने तस्वीर वगैरह बनाने की कोशिश की तो इन्होंने जो मिसबिहेव किया उनके साथ, इन्होंने बाकायदा उनके हाथ से मोबाइल छीने, उनको बुरा भला कहा और फिर ख़ुद से उनकी मोबाइल में से वो तस्वीर और वीडियो को डिलीट किया। अच्छा, यहाँ पर पूछने वालों ने पूछा कि सर इतना क्या खुफिया रखना है, आप क्यों नहीं चाहते? तो उनका जब मैंने एक दफ़ा मना किया कि मैं मीडिया पे नहीं आना चाहता तो क्यों मेरी बार बार तस्वीर और मेरी वीडियो बनाई जाती है। यहाँ पे बड़ी हैरत की बात है, इनको इतनी जो है वो नियाज़ साहब को जो है वो नियाज़ी साहब को बड़ी आग लगी, इतना ये तिल मिलाए, इनको इतना शदीद कोई गुस्सा आया आमिर साहब को कि इन्होंने जो है वो इस किस्म के मिसबिहेव करना शुरू कर दिया। सहाफ़ियों को बड़ा हुआ कि फिर आज कुछ सहाफ़ियों ने उनकी तस्वीर भी लगाई कि भाई आपकी तस्वीर तो पहले ही लोगों को पता है, आप कौन से नाशनल हो के फिर आपको इतना छुपने की क्या ज़रूरत है, अपने आप को तो छुपाने की क्या ज़रूरत है। फिर कुछ लोगों ने कहा कि भाई वो चाहते ही नहीं है कि इस गंदे जो खेल में ये कूदे हुए हैं तो ये नहीं चाहते कि लोग इनका शक्ल पहचाने, उनकी सूरत पहचाने, तो ये छुपे रहना चाहते हैं और छुप के जो है ना वो। और इतलात के मुताबिक कि ये ज़हीर की एक हेयरिंग की तकरीबन 40 से 50 लाख रुपए लेते हैं, इतनी बड़ी अमाउंट है जो इनको दी जाती है। अब यहाँ पे कहा जाता है कि यतीम मिस्कीन ज़हीर इनको इतनी बड़ी अमाउंट में पैसे कैसे दे रहे हैं, क्योंकि ठीक ठाक पैसा इस वक्त वसूल कर रहे हैं और उस वसूली के लिए ये गुंडागर्दी, बदमाशी और धौंस धमकियों पर उतरा है। कल कमरे अदालत में जब मेमन जो हमारे जज साहब है मेमन इलियास साहब, उन्होंने ज़हीर की जो समात है, जो मुलज़मान की समात थी ज़मानत की, उसकी तारीख़ 10 तारीख़ दी तो इन्होंने वहाँ जाके हंगामा किया, शोर शराबा किया और इन्होंने उसको जो है वो 7 सितंबर करवा ली। ये आप देखिए किस तरह के लोगों से वास्ता पड़ता है। जब कल अदालत कमरे में अदालत की जो भी कार्रवाई उस पर बहुत सारे लोगों ने वीडियो बनाई है, तफसीलन वीडियो बनाई है, मगर मैंने अभी तक इस पर वीडियो नहीं बनाई थी। मुझे बड़ा अफसोस हुआ मैंने जब ये सारी अदालत की कार्रवाई देखी कि किस तरह से उन्होंने MLO के ऊपर बात ना करने के लिए, जब जज साहब ने कहा कि MLO पे बात शुरू करें तो उन्होंने कहा कि मेरे पास तो अभी तक रिपोर्ट पहुँची नहीं, रिपोर्ट की कॉपी नहीं आई, जिस पे जिब्रान नासिर साहब ने कहा मैंने वो कोर्ट की कॉपी ना सिर्फ आपको TCS की थी, आपने लेने से इनकार कर दिया, फिर मैंने उसको आपको व्हाट्सअप भी की हुई है। फिर वो साहब खामोश हुए तो अदालत ने कहा कि चलें इसको हम आज के दिन यानी कल के दिन को कहा कि आज के दिन के लिए रख लेते हैं और आज हम इसको MLO पे बात करेंगे। अच्छा, इन्होंने एक और नई कहानियाँ डाली हुई, कहा है कि भाई जो मुलज़मान है यानी कि जो गवाहान और जो निकाह ख़ां हैं उनकी ज़मानत होनी चाहिए, क्योंकि जो उनका केस था उसमें 1 महीने की सज़ा थी। ये मैं कहीं से कोट करके बता रही हूँ, वरना 6 महीने की है, मगर क्योंकि इनकी बहुत ही प्यारी और मोहब्बत करने वाली बाजी जो है ना वो आज चैनल पे बैठ के कह रही थी कि भाई 1 महीने की सज़ा थी, जो कि उसमें से इन्होंने 4 गुना सज़ा भुगत ली है तो अब उनको रिहा कर दें। तो 1 महीने की सज़ा नहीं है, इस जो कारनामा इन्होंने किया उस पर तकरीबन 6 महीने की सज़ा थी। और अभी तो इनका जुर्म शुरू हुआ है, अभी तो पता चलेगा, अभी तो केस चलेगा, फिर इन पर फर्दर जुर्म आयद होगा ना, अभी तो इनको बैठे रहने दें। तो यहाँ पर इनकी कोशिश है कि फटाफट जो है वो ज़हीर और शबीर की ज़मानत कराई जाए। 12 तारीख सितंबर को इनकी पेशी यानी कि ज़हीर और शबीर अदालत में आएंगे और अदालत में जिस तरह से ये आएंगे ना, उससे बचाने के लिए ये सारी तदबीर की जा रही है कि सारी चीज़ें रख दो साइड पर, पहले इनको ज़मानत दिलवाएं।
یہ آئیں گے کیسے؟ یہ بڑے مزے کی بات ہے کہ یہ آج تک آپ نے دیکھا ہوگا کہ جتنی بھی کارروائی ہوئی ہے یہ آئیں جی بادشاہ شہنشاہ بن کر آئیں، لال ٹوپی سر پہ، منہ پہ ماسک لگا کے، کلین شیف ہو کے، بڑے چھٹے پٹے کپڑے پہن کے، پولیس والوں کے کمر پہ تھپکی دیتے، شان یا شان طریقے سے یہ لوگ آتے رہے۔ اب ان کے آنے کا جو سٹائل ہوگا، یہ جو گواہان، نکاح خان، جو 4-5 لوگ اور ہیں، ان کے ساتھ ایک ہی زنجیر کے اندر ان سب کے ہاتھ جگڑے ہوئے ہوں گے، اور ان کو پھر لا کر جو ہے وہ سٹی کورٹ میں ایک جگہ ہے جہاں کے اوپر لوگ بیٹھتے ہیں، اپنی چیزوں کا منتظر ہوتے ہیں کہ کب ہماری باری ہوگی، کب ہم اندر جائیں گے۔ تو وہاں پر بینچوں پر جو ہوتے ہیں ملزمان کے ریلیٹیو، رشتہ دار، کچھ صحافی، کچھ وکلا، وہ سب بیٹھتے ہیں۔ تو جو قیدی ہوتے ہیں جو ہاتھوں میں زنجیر لگا کر آتے ہیں، وہ کہاں بیٹھتے ہیں؟ تو بھائی وہ بیٹھتے ایسے کر کے زمین کے اوپر۔ وہ بڑے مزے کا سین ہے، اور یہ سین نہیں دکھانے کے لیے چاہ رہے ہیں کہ 12 تاریخ سے پہلے ان کی جو ہے وہ ضمانتیں ہو جائے، اور جو ذلت اور جو تصویریں بنیں گی جی، وہ تصویر ہاتھ جگڑے ہوئے اور 6-7 لوگوں کا جھرمٹ میں آئیں گے ہمارے ظہیر و شبیرے، اور زمین کے اوپر بیٹھے ہوں گے سٹی کورٹ میں، تو وہ منظر دیکھنے کے لیے تو آنکھیں ترس گئی۔ اس سے بچانے کے لیے یہاں پر اس وقت دھمکیاں، بدماشیاں سب چل رہی ہیں کہ بس سب کچھ کر دیں سائڈ پہ، سب سے پہلے ان کو ضمانت دلوا دیں جی، ہمیں اس تاریخی بےعزتی سے بچا لیں۔ اور یہ آپ دیکھیں ان کے مائنڈ سیٹ، ان کے دماغ دیکھیں۔ تو یہ ساری کوششیں جاری ہیں، اور اس وقت ان کی پوری کوشش ہے، ان کے جو بدماش وکیلوں کا جھرمٹ ہے نا، کیونکہ یہ تو سارے کی ساری بدماش ہے، ان کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو تمیز اور تہذیب نہیں آتی ہے۔ اب آپ دیکھیں جبران صاحب کی اور مہدی صاحب کی کتنی درخواستیں مسترد کی گئی ہیں، کتنی درخواستوں پہ اتنی دور دور کی درخواستوں کی ڈیٹ دی گئی، مگر کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جبران سر نے ہمیشہ عدالت کے کمرے میں اور عدالت کے باہر بھی ہمیشہ ایک چیز کہی کہ ججوں کے احترام کریں اور عدالت کا احترام کریں، جو بھی جواب آتا ہے اس کا احترام کریں۔ مگر دوسری طرف کی پارٹی کی آپ حرکتیں دیکھیں کہ انہوں نے جس طرح کل میمن الیاس صاحب کو جا کے دھڑکایا دھمکایا کہ آپ نے کیسے دے دی 10 تاریخ کی ڈیٹ، آپ کو اس کو یہ کرنا چاہیے تھا، وہ کرنا چاہیے تھا۔ اور ہمارے یہاں پر معصوم سے بالکل جج صاحب وہ کہنے لگے کہ ارے بھائی 5 تاریخ کے آگے 5 تاریخ اور ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مطلب کہ وہ اپنے آپ کو جج سمجھ کے ان کو ڈانٹنا یا ان کے ساتھ کوئی وہ کرتے، انہوں نے ان کے ساتھ، کیونکہ وہ میمن الیاس صاحب بہت قابل اور بہت ہی نرم مزاج کے انسان ہیں، تو انہوں نے 7 تاریخ کر دی۔ چلے جو ہمارے جج صاحب جو فیصلہ کریں ہمیں منظور ہے، اور ان کی بدماشی، ان کی حد درمیاں اور ان کی شیطانیت جو ہے نا اسی طرح چلتی رہے گی۔ آج کے دن کیا کارروائی کریں گے؟ اور ایک اور مزے کی بات بھی، یہ میں شاہد ثقلین صاحب کے جملے کوٹ کر رہی ہوں، انہوں نے ایک اور بڑے مزے کی بات کی، انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو رپورٹ جو انہوں نے دی تھی جبران ناصر صاحب نے کہ اس کو پڑھ لیں تاکہ ایم ایل او کے اوپر بات کی جائے، تو وہ تو انہوں نے پڑھی نہیں، وہ رپورٹ لینے سے تو انہوں نے بالکل انکار کیا، واٹس ایپ پہ بھی نہیں دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے وہ آج چلا گیا۔ اور جب اپنی یہ جو ملزمان کی ضمانت کی بات آئی، ان درخواست تو لے لی جج صاحب نے، تو فوراً وہ فائل جو ہے نا رپورٹ کی، وہ وہیں عدالت کے کمرے میں جبران صاحب کو تھما دی گئی اور کہا کہ اس کو پڑھ لیں تاکہ کل کارروائی ہو جائے۔ تو جبران ناصر صاحب نے واپس کی، انہوں نے کہا ابھی تو جج نے کوئی ایسا ریمارکس دیا نہیں ہے کہ اس کے اوپر بات ہوگی یا نہیں ہوگی، تو اتنی ارجنٹ کیا، لے لیں گے آرام سے، ہم بھی ٹائر کے لے لیں گے۔ تو یہ ان کی پھرتیاں اور چلاکیاں دیکھ لیجئے، نوٹ کریں، اور اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ جبران ناصر صاحب کو عدالت کے کمرے میں کس قسم کے لوگوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے، یوٹیوبرز کو کس قسم کے یوٹیوبرز کا سامنا ہے، صحافیوں کو کس قسم کے صحافیوں کا سامنا ہے، اور یہاں پر عدالتوں میں وکلا کو کس طرح کے وکیلوں کا سامنا ہے۔ اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ یہاں پر کام کرنے کی، میں نے آپ سے کہا تھا نا، اس کا نتیجہ جو لوگ جلدی چاہتے ہیں وہ نتیجہ جلدی نہیں نکلے گا، کیونکہ اگلی طرف پہ بھی جو لوگ ہیں نا ان میں بدماشیاں، چلاکیاں، 2 نمبریاں، آپ کو یاد ہوگا 2 نمبری کے جو کہا تھا کہ میں تو بارش کی وجہ سے بہاولپور میں ہوں، اور جبکہ نیچے جو ہے وہ ضمانت کی درخواست دے دی گئی تھی، تو یہ ان کے 420 ہیں جس میں یہ ماہر ہیں، کیونکہ انہوں نے زندگی میں 420 سیکھی اور یہی کرتے آئیں۔ تو ابھی سے کچھ دیر کے بعد انشاءاللہ عدالت کی کارروائی شروع ہو چکی ہے، تھوڑی دیر کے بعد ہی ہمارے جو رپورٹرز ہیں وہ بتانا شروع کر دیں گے، اور جیسے جیسے لمحہ بلمحہ کی خبریں آتی رہیں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ چینل کا حصہ بنتے رہیے اور سبسکرائب اور لائک کرتے رہیں، شیئر کرتے رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔